नारान बंद होने जा रहा है जी। ये सोशल मीडिया पर इस वक्त हर जानिब एक शोर होगा चल पड़ा है, और मैं आज से कुछ दिन पहले भी इस पे बात करता रहा हूँ। और मैं अभी गुज़श्ता नारान गया था, अभी थोड़ी देर पहले वापस आया हूँ, तो ये पीछे से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है कि नारान की मेन शाहरा को बंद किया जा रहा है। उसके ऊपर अहम अपडेट है, वीडियो एंड तक देखिएगा, आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशन दी जाएगी कि अब आपको करना क्या है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे तसुने तो मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, मैं अभी आलिया नारान के दौरे पर था, और जब मैं गया तो मैं ख़ुद 7 घंटे की और ऐसी उस टेंशन में मुब्तला रहा कि जिसका मैं अब बयान करना मेरे लिए मुश्किल है कि मैंने फैमिलीज़, बच्चों को वहाँ पर ख्वार और जलील होते हुए देखा। और इसकी मेन वजह एक ही थी, वो था महांडरी का पुल। यहाँ पर एक सिंगल गाड़ी गुजरने की जगह थी, और उसके बाद फिर जब लाइनें लगती थी तो फिर हम अपना किरदार अदा करते थे, यानी कि जो टूरिस्ट थे वो 3-3 लाइनों में आने वाले लोगों को रास्ता ना देकर फिर उस ट्रैफिक के जो मसले को 4 चांद लगा देते थे। इस तरह के फिर 7-7 घंटे ट्रैफिक ब्लॉक रही। अभी रात को जो मैंने प्रोग्राम बनाया तो हम सुबह 4 बजे वहाँ से गुजरे हैं, उस वक्त तो खैर कोई मसला नहीं हुआ, लेकिन उसके फ़ौरन बाद आज जुम्मा था, दोबारा से रश बना और फिर 7 किलोमीटर लंबी लाइनें लगी, जिसकी अपडेट्स मेरे पास अभी आ रही हैं। मैं पिंडी वापस पहुंच गया हूं, लेकिन वापस पहुंचते ही वहाँ की जो बासगश थी, वहाँ पर मैंने लोगों से बात की तो उन्होंने बताया कि 4 दिन के लिए या 2 दिन के लिए नारान की मेन शाहरा को बंद कर दिया जाएगा। फिर वही हुआ, अभी सरकारी नोटिफिकेशन पूरे सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रहा है, और आप लोगों को बताया जा रहा है कि भाई अब 4 दिन के लिए शारे कागान को बंद कर दिया जाएगा। करना चाहिए था, नहीं करना चाहिए था, क्या हुआ नहीं हुआ, इस पे बात नहीं है। बात यह है कि आपको इन्फॉर्मेशन देनी है कि यार अगर आप हुंजा जा रहे हैं, स्कद्दू जा रहे हैं, गिलगित जा रहे हैं, कहीं भी नलतर वैली समेत शुमारी इलाका जात में जा रहे हैं, तो फिर आपने शारे कागान को इस्तेमाल करना था। इवन आप नारान बाबूसर टॉप तक भी जाते तो आपने प्लान किया हुआ था, आपने बुकिंग कराई हुई थी, आपने टूर ऑपरेटरों के साथ बात की हुई थी, आपने बहुत कुछ किया हुआ था। दूसरा, जो लोग वहाँ मौजूद हैं उनके लिए अचानक से तलवार गिराई गई है, गलत है। कम से कम 1 हफ़्ता पहले बताना चाहिए था। आज इस वक्त जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो इस वक्त जो सिचुएशन है कि 13 जून है, अभी आप बता रहे हैं, और रोड आप बंद कब कर रहे हैं ये भी मैं आपको बताता हूँ। रोड बंद करने जा रहे हैं जी, जिसमें आइंदा इतवार की शाम यानी कि 15 तारीख था 18 जून तक पुल का तरक्याती काम होगा। यानी कि उन्होंने कह दिया है कि 15 तारीख से ये रोड बंद हो जाएगी, यानी कि आइंदा इतवार, आज है जुम्मा, हफ्ता और इतवार की शाम से रोड बंद हो जाएगी। जो लोग वहाँ मौजूद हैं वो इतवार की शाम से पहले निकलें। लेकिन क्या होगा कि इतवार को जब लोगों के निकलने का अमल होगा तो लंबी लाइनें लग जाएंगी, तो भाई 5 बजे आप कैसे बंद कर सकोगे। तो उसके लिए मेरी रिक्वेस्ट ये है कि आप सैटरडे की सुबह यानी कि 3 से 4 बजे वहाँ से निकलें। आप आगे बाबूसर टॉप वाली साइड से तो उधर से तो आ सकेंगे, वहाँ से रोड बंद नहीं होगी, लेकिन उसमें यह सीन होगा कि जो लोग मौजूद हैं उनके लिए मैं स्पेशली कह रहा हूँ कि बराए मेहरबानी अगर आपने वहाँ से निकलना है तो फिर आप ये करें कि नारान से निकलने का जो वक्त है वो ऐसा चूज़ करें कि आप सुबह सुबह निकलना है, नहीं तो लंबी लाइनें साथ नहीं, ये 14 किलोमीटर लाइनें लंबी लगेंगी। हर बंदे को होगा कि रोड बंद हो जाएगी, पता नहीं क्या हो जाएगा, और हमने वहाँ से निकलना है। तो ऐसे में एक तूफ़ान आ जाएगा, क्योंकि बड़ी तादाद में टूरिस्ट इस वक्त नारान में मौजूद हैं। मैं आपको फिर बता रहा हूँ, बड़ी तादाद में। फिर ऐसे लोग भी हैं जो हुंजास कर दूँ हैं, वो भी वापस आने के चक्करों में होंगे। तो फिर ये बहुत बड़ा इस वक्त मिस कैलकुलेशन की गई है। मैं इस वक्त इंतज़ामिया से कहूँगा कि आप टाइमिंग तो कम से कम यार सही दे देते कि आपने कहा कि इतवार की शाम 5 बजे को हम बंद करेंगे, तो आप यही काम कर सकते थे कि आप उन्हें कह सकते थे कि यार ये आप रात को सफ़र करें, उसके लिए कोई अरेंजमेंट्स करते, कोई तरतीब बनाते कि कैसे वहाँ से लोगों को इवैक्यूएट कराना है, उनको निकालना है। अब लोग तो अपने प्रोग्राम से गए हैं, जुम्मा हफ्ता इतवार की उन्होंने प्लानिंग की होगी। आज मैं जब आ रहा था, मैं आपको क्या कह सकता हूँ कि सुबह 4 बजे मैंने सैकड़ों कोस्टर्स देखी, सैकड़ों हाईएस देखे, ग्रैंड कैबने देखी, लोगों की इंडिविजुअल्स गाड़ियाँ देखी, और शायद मेरी वीडियोस देखने का असर था कि वो सुबह सवेरे वहाँ से मूव कर रहे थे। लेकिन एक मैं नहीं सियाना हूँ, दुनिया भी सियानी है, लोग समझती है, अब सोशल मीडिया देख रही है, उनको पता है कि अगर हम ट्रैफिक में फंस गए तो फिर क्या हालात होने हैं। ऐसे में जो लोग मौजूद हैं उनके लिए मेरा मशवरा है कि आप
ہفتے کی رات کو نکلیں وہاں سے، رات سے مراد صبح 3 بجے نکلیں، آپ فجر کی نماز قاغاں کے قریب پڑھیں، پھر بھی آپ کو رش ملے گا، میں بتا رہا ہوں کہ رش ملے گا۔ تو بہتر تو یہ کہ صبح صبح نکلیں، بچوں کو خراب نہ کریں، خود خراب نہ ہو، اور یہ پٹرول وغیرہ کا ٹینک شینک آپ نے فل کرا کے نکلنا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور اس کے علاوہ 10 کردو والوں کے لیے بھی ہے کہ جتنا جلدی ایکویٹ ہو سکتے ہیں۔ اچھا، دوسری صورت کیا ہے جی کہ اب جو جانے والے لوگ ہیں وہ تو انہوں نے پلاننگ کی ہوئی ہے، تو وہ تو اپنا پلان بالکل مؤخر کریں، اس پہ عمل ہونا ہے نہیں ہونا یہ تو اگلے آنے والے چند گھنٹوں میں چیزیں کلیئر ہوں گی، لیکن اس وقت میں اپڈیٹ بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو بتا دوں کہ آپ نے 15 سے لے کر، میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، 15 16 17 18 15 16 17 18 پل کے اوپر کام ہوگا، پرانا پل اٹھائیں گے، نیا پل رکھیں گے، تو یہ کام ہوگا۔ ہو سکتا ہے جلدی ختم ہو جائے کام، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ 4 دن کا ٹائم دیا ہے، دن رات کام کریں، 2 دن میں مکمل کر لیں، لیکن فی الحال ان دنوں میں آپ اپنی پلاننگ اور اپنا جو ٹور ہے اس کے ارینجمنٹس جو ہیں وہ تبدیل کریں، اور فوراً سے اپنے جو جن کو بکنگ شکنگ کرائی ہوئی ہے، جو کچھ بھی آپ نے کرنا ہے پلیز وہ کریں۔ ہماری جو ہیلپ چاہیے ہوگی، میرا نمبر آگے اسکرین پہ موجود ہوگا، 031352222404 میں آپ پنڈی میں ہوں، آپ کے ساتھ آن لائن ہوں، آپ کے ساتھ رابطے میں ہوں، کسی بھی جگہ پہ کسی بھی ٹورسٹ کو کوئی پریشانی ہے تو انشاءاللہ ہم اس کے ساتھ مددگار ثابت ہوں گے۔ باقی میرے نمائندے بھی وہاں موجود ہیں، دیگر لوگ بھی وہاں موجود ہیں، جدھر جہاں ہیں جس قسم کی بھی ہیلپ چاہیے تو آپ کو ملے گی، اور یہ سچویشن نارمل نہیں ہے، اس کو آپ پلیز ڈیفیوز کریں، اور انتظامیہ سے میری درخواست ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ رابط میں رہیں، اور جتنے کلیئر میسج ہے وہ آپ دیں۔ آپ نے میسج دیا ہے، کلیئر ہے، لیکن 2 دن پہلے یار کم از کم ایک ہفتہ پلان کریں۔ جو ٹور کے لیے نکلتا ہے، کراچی سے نکلا ہے، آپ نے ٹرین بک کرائی ہوئی ہے، اس نے ٹکٹیں کرائی ہوئی ہیں، اب وہ کیا کریں؟ اب اس کے لیے کوئی سوال، کوئی جواب ہے کسی کے پاس کہ اچانک آپ نے پلان بنا لی ہے؟ اگر آپ کی پالیسی تھی، پلان تھا، تو کم از کم 2 ویک پہلے بتاتے، 1 ویک پہلے بتاتے۔ وہ لوگ بیچارے جو ٹکٹیں کرا کے بیٹھے ہوئے ہیں، جو لوگ پلاننگ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، جنہوں نے ایڈوانسز دیے ہوئے ہیں، ان کا کیا ہوگا؟ ان کا کون پرسان حال ہوگا؟ اور جنہوں نے ایڈوانس لے کے بکنگ کرائی ہوئی ہیں، ان بیچاروں کا قصور کیا ہے؟ گاڑی والا ہے، اس نے بکنگ کرا لی ایڈوانس لے کے، ٹھیک ہے، اب وہ اس کا کام ہی نہیں ہے، ایڈوانس کہاں سے واپس کرے گا؟ لڑائیاں ہوں گی، جھگڑے ہوں گے، معاملات خراب ہوں گے، تو خدا کے لیے کچھ ہوش کے ناخن لیں۔ ویسے بھی میں اس دفعہ کیا ہوں تو مزید مایوس ہوا ہوں ایڈمنسٹریشن کی کارکردگی سے، سڑکوں کے حالات سے، دیگر معاملات سے، اور کچھ اپنے ہم لوگوں کے جو اعمال ہیں ان کی وجہ سے بھی بڑا دکھ ہوا، بڑا پریشانی ہوئی کہ لوگ ایک ایک لائن کو توڑ کر 3 لائنیں بنا رہے ہیں، لوگ گن ڈال رہے ہیں۔ میں نے ایک ویڈیو بنائی ہے سوچ کے قریب، اتنی خوبصورت وہ چھوٹی سی پہاڑی ہے، علاقہ ہے، سینکڑوں گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں، لوگ موجود ہیں، لیکن اتنا طوفان، اتنا گند کہ سانس لینا مشکل ہو رہا ہے۔ پتہ نہیں ہم لوگ کس جانب جا رہے ہیں، کب ہم سدھریں گے، کب ہمارے حالات بدلیں گے، کب ہماری سوچ بدلے گی۔ سب سے بڑی تو وہ سوچ کے بدلنے کی بات ہے۔ ہم ہر چیز کی نئی کرنے کی بات کرتے ہیں کہ پی کے میں کس کی حکومت ہے، سب کو پتہ ہے، 12 سال سے حکومت ہے، سب کو پتہ ہے کیا کر رہے ہیں، سب کو نظر آ رہا ہے۔ پورا پاکستان جو جا رہا ہے دیکھ رہا ہے کہ وہاں کے کیا حالات ہیں۔ یہ ایک سوچ سے لے کے نران تک جانے کے لیے 2 گھنٹے ذلیل ہونا پڑ رہا ہے۔ پاکستان خوبصورت ہے، پاکستان کے علاقے خوبصورت ہیں، پاکستان کے لوگ بھی اچھے ہیں، بس تھوڑا سا آرگنائز ہونے کی ضرورت ہے۔ یار آرگنائز ہو جاؤ، اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ ہمیں دیا ہوا ہے، بس اس کو ذرا مینٹین۔ یہ دیکھیں 3 لائنیں لے کے آپ چل رہے ہیں، 3 گاڑیاں لے کے چل رہے ہیں، آگے سے آنے والی گاڑی کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، تو ایسے میں کیا ہوگا؟ خواری ہی ہوگی نا، ضلالت ہی ہوگی، تو پھر کیا کرنا ہے؟ یہ آپ کے اپنے نظر ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو آسانیاں دینی ہے یا مزید مشکلات میں ڈالنا ہے۔ فی الحال اپنا پلاننگ جو سی ہے وہ روکیں، جیسے ہی کوئی نئی اپڈیٹ ہوتی ہے ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، مجھے اجازت دیں۔ پاکستان زندہ آباد، پاکستان پائندہ آباد، جیتے رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔